अस्सलाम वालेकुम। मैं एक सच्ची और इंटरेस्टिंग कहानी लेकर आई हूँ। मेरी अगली कहानी उसी को मिलेगी जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा। कहानी शुरू करते हैं। एक लेडी पुलिस इंस्पेक्टर एक दिन मेरे पास आई। मेरी दोस्त भी थी। कहने लगी, फारिस तुमको कुछ वक्त निकाल सकते हो? मैं मुस्कुराकर बोला, जी ज़रूर। मुझसे मुखातिब हुई, फारिस कल जेल आ जाना, वहाँ किसी से तुमको मिलवाना है। मैं हैरान था, किससे मिलवाना है? इसका लहजा कुछ धीमा हुआ, हाँ फारिस, बस आप कल आना। चूँकि मेरे पास इतना वक्त नहीं होता। मैंने वादा तो नहीं किया, लेकिन कभी वक्त ना मिलने का ज़रूर कहा। खैर, दिन गुजरते गए, मेरे दिमाग से वो बात निकल गई। 3 महीने गुजर गए। मेरी इस इंस्पेक्टर से किसी मौके पर मुलाकात हुई। उसने मुझसे फिर कोई जिक्र ना किया, लेकिन अचानक मुझे ख्याल आया। मैंने पूछा, आप मुझे किससे मिलवाना चाहती हैं? उन्होंने गुस्से से कहा, फारिस साहब आपके पास टाइम हो तो आप आएँ। खैर, माफ़ीनामे के बाद मैंने दूसरे दिन का आने का वादा किया। वो दिन मेरी ज़िंदगी का एक दर्दनाक दिन था। मैं तसव्वुर भी ना कर सकता था मैं आज किससे मिलने जा रहा हूँ। जेल पहुँचा। पुलिस वाले जानते थे। मुलाकात हुई, चाय वगैरह पी। फिर मैडम मुझे कहने लगी, फारिस आए औरतों के कैद खाने की जानिब। मैं नॉर्मल सी बातें करता हुआ उसके साथ कदम से कदम मिलाते हुए चल रहा था। कुछ हंसी मजाक भी हो रहा था। चूँकि मैं भी सरकारी ऑफिसर हूँ तो कुछ हंसी मजाक होता रहा। खैर, सब कैदी औरतें जेल खाने में बैठी हुई थीं। मैंने सलाम किया। हर चेहरा काबिल रहम था, लेकिन मेरी नज़र एक लड़की पे पड़ी जो बहुत खूबसूरत थी। अल्लाह ने बेहद हसीन बनाया था उसे। उसकी गोद में एक छोटा सा 1 साल का बच्चा भी था। मैंने मैडम से पूछा, मैडम आप किससे मिलवाना चाहती हैं मुझे? मैडम मेरी तरफ देखकर बोली, फारिस की लड़की अमारा, इससे ही मिलवाना है, जिसकी गोद में छोटा सा बच्चा था। मैंने उसकी तरफ शफकत भरी नज़रों से देखा। अच्छा अमारा, आप किस जुर्म में हैं जेल में? वो आहिस्ता से बोली, अब फारिस है ना? मैं हैरान हुआ, आपको कैसे पता मैं फारिस हूँ? कहने लगी, मुझे मैडम आपकी कहानियाँ हर रोज़ पढ़ाती हैं। मुझे कहती थी फारिस को मिलवाने लाऊंगी। मैंने बहुत दुआ की थी आपसे एक बार मिल लूँ। मैंने आहिस्ता से पूछा, आपको किस जुर्म में गिरफ्तार किया गया है? वो रोते हुए बोली, कत्ल के जुर्म 302 में। मैं उसके चेहरे की तरफ देख रहा था। उसकी उम्र मुश्किल से 24 साल थी। शक्ल सूरत से प्यारी थी, पढ़ी लिखी भी लग रही थी। मैंने दूसरा सवाल किया, किसका कत्ल किया तुमने? इस बार वो खामोश थी। उससे पूछा, बताओ किसका कत्ल किया तुमने? मेरी आंखों में देखकर बोली, अपने शोहर का। मैं हैरान था, लेकिन क्यों? वो अपने बच्चे को तरफ देखने लगी, उसको चूमने लगी। फारिस सर, बस गलती हो गई। कैसी गलती? फारिस में बैंक में जॉब करती थी। मेरी शादी 2 साल पहले हुई थी। मेरा शोहर सरकारी स्कूल का टीचर था। वो बहुत अच्छा इंसान था, बहुत बहुत अच्छा। मेरी हर बात मानता था, मुझे समझता था, मुझे सुनता था। लेकिन वो मुझे बापर्दा रहने के लिए कहता था। जैसे ऑफिस जाता है तो निकाब करके जाओ, घर के बाहर जाना है तो निकाब में जाओ। मेरे किसी दोस्त की कॉल आती तो मुझे डांटता। फारिस, मुझे उसके ऐसे रवैये से चिढ़ सी होने लगी थी। मेरा दम घुटने लगा था उसकी उन बातों से। वो जब नमाज पढ़ रहा होता तो मुझे बार बार कहता नमाज के लिए। मैं सारे दिन की थकी हुई उसकी बात को इग्नोर कर देती थी। 6 महीने बाद उसके साथ रहना मेरे लिए मुश्किल होने लगा। वो बुरा नहीं था, बहुत अच्छा था। मैं खुद को मॉडर्न समझती थी। मैं साथ जॉब करने वाले एक लड़के से प्यार करती थी, लेकिन हमारी शादी ना हो सकी। मैंने जब उसे सब कुछ बताया तो उसने मुझे कहा, छोड़ो, उससे तलाक लो, मुझसे निकाह कर लो। हम दोनों राज़ी थे। मैंने अपने शोहर से कहा, मुझे तलाक दे दो, मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना। वो इस दिन मेरे लिए गोल्ड रिंग लेकर आया था। मुझे कहने लगा, पागल हो गई हो क्या? मर्द था मेरा। ऐसा कहना उसे बुरा लगा। गुस्से से बोला, मेरी कभी कोई बात तुम नहीं मानती हो, अब तलाक का कह रही हो, ऐसा क्यों? मैंने उसे साफ कहा, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती। फारिस, उसने मुझे तलाक देने से इनकार कर दिया। कहने लगा, तलाक नहीं दूंगा। मैंने अपने आशिक को सब कुछ बताया। मुख्तसर ये
ہم نے اسے قتل کرنے کا پلان بنا لیا۔ وہ رات کو سو رہا تھا، بہت پیارا لگ رہا تھا۔ مجھے یاد ہے اس نے وائٹ شرٹ پہنی ہوئی تھی۔ وہ اکثر اوندھے منہ سویا کرتا تھا۔ میرا ہمسفر تھا۔ اسے میں نے اللہ کو گواہ بنا کر قبول کیا تھا۔ فارس وہ نہیں جانتا تھا اسے میں نے کھانے میں زہر دے دیا ہے۔ چوہے مارنے کی گولیاں کھلائیں تھی اسے۔ کھانا کھانے کے کچھ ٹائم بعد وہ اٹھا، مجھے کہنے لگا، امارا میرا دل گھبرا رہا ہے، خدا جانے کیا ہوا مجھے۔ میرا ہاتھ تھامے وہ مجھے آوازیں دینے لگا، میری نظر پھٹ رہی ہے، مجھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا۔ وہ خون کی الٹیاں کرنے لگا۔ فارس وہ تڑپنے لگا۔ چند منٹوں میں وہ ٹھنڈا پڑ گیا۔ میں کمرے سے باہر آئی، اپنے ہونے والے شوہر یعنی عاشق کو فون ملانے لگی، لیکن اس کا نمبر بند تھا۔ میں بار بار کال کرنے لگی، نمبر بند آ رہا تھا۔ میرے شوہر کی لاش بیڈ پہ پڑی ہوئی تھی۔ پھر میرا ضمیر مجھے تھپڑ مارنے لگا۔ میں چیخنے چلانے لگی، میں لوگوں کو آواز دینے لگی۔ اپنے شوہر کو اٹھا کر ہسپتال لے جانا چاہا، میں گر گئی۔ مجھے احساس ہونے لگا میں نے بہت بڑا گناہ کر دیا ہے۔ میرا غصہ میری عقل، میری سمجھ کو کھا گیا تھا۔ میرا ماڈرن ہونا مجھے پاگل کر گیا تھا۔ میں کسی اجنبی کی باتوں میں آ گئی تھی۔ میں سمجھتی تھی میں بہت سمجھدار ہوں۔ میں مرد کی برابری پہ اتر آئی تھی۔ میں فریب میں آ گئی۔ فارس محلے والے میری چیخیں سن کر آ گئے۔ میرے شوہر کو ہسپتال لے جایا گیا، لیکن ڈاکٹر نے دیکھتے ہی کہہ دیا، یہ اب اس دنیا میں نہیں رہا، اس کو زہر دیا گیا ہے۔ میرے شوہر کا رنگ نیلا پڑ چکا تھا۔ میں دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی، اے اللہ یہ سب خواب ہو، یا اللہ میں کوئی خواب دیکھ رہی ہوں، یہ کیا کر دیا میں نے۔ میری حالت خراب ہونے لگی، بے ہوش ہو گئی۔ ڈاکٹر نے اسی رات بتایا میں ماں بننے والی ہوں۔ پولیس کو ہسپتال ہی بلا لیا گیا۔ وہ میرے شوہر کی لاش کو ایمبولینس میں ڈال کر لے گئے۔ میرے امی ابو، میرے ساس سسر سب آ چکے تھے۔ سویرا ہو چکا تھا۔ میں اپنے عاشق کو بار بار کال ملاتی رہی۔ پھر ایک دوست سے پوچھنے پہ پتا چلا وہ تو رات کینیڈا جا چکا ہے۔ میں خود کو خود جلا چکی تھی۔ دل چاہ رہا تھا خودکشی کر لوں۔ پیٹ میں بے گناہ کو مارنے کی اب ہمت نہ تھی۔ میں نے اپنا جرم قبول کر لیا۔ سب مجھ سے منہ موڑ گئے۔ سب اپنے مجھے نفرت کی آگ میں جھونک گئے۔ وہ ہنسنے لگی۔ فارس میں نے اپنا ہنستا بستا گھر اجاڑ دیا۔ اپنے بیٹے کو چومنے لگی، سینے سے لگا کر رونے لگی۔ فارس، اس کا نام میں نے فارس رکھا ہے۔ چاہتی ہوں یہ میرے ناپاک سائے سے دور رہے۔ اسے آپ لے جائیں۔ کل کو کیسے بتاؤں گی اس کے بابا کی قاتل میں ہوں؟ میں اس کا بچہ تو نہیں رکھ سکتا تھا۔ قانون کی پابندی تھی کچھ۔ اس کے معصوم چہرے کی جانب دیکھنے لگا۔ زندگی بھر قید کا سفر ہے۔ ایک گناہ نے سب کچھ اجاڑ دیا۔ وہ اپنے گناہوں پہ شرمندہ تو تھی، لیکن اب کیا فائدہ تھا؟ سب قیدی عورتیں رو رہی تھیں۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھیں۔ اس کا معصوم سا بچہ چھت کی طرف دیکھ کر کھیل رہا تھا، پیاری سی آواز نکال رہا تھا۔ میں نے گود میں اٹھایا، اس نے میرا ہاتھ پکڑا۔ وہ ننھے سے ہاتھ مجھے بہت کچھ کہہ رہے تھے۔ وہ شاید پوچھ رہا تھا میں اس قید خانے میں کیوں ہوں، یا شاید اس کا مستقبل کیا ہے، یہ معاشرہ اس کو کس نظر سے دیکھے گا۔ چند لمحوں میں میرے ساتھ بہت اٹیچ ہو گیا۔ ماں کے پاس بھی نہیں جا رہا تھا، لیکن پھر رونے لگا، شاید بھوک لگی تھی۔ وہ کھلونے، وہ جھولا، وہ اپنوں کا پیار، سب ایک غلطی نے چھین لیا۔ میں امارا کے سر پہ ہاتھ رکھ کر کہا، میری بہن، اللہ صبر عطا کرے۔ فارس یہاں تک ممکن ہوا آپ کے لیے کرے گا، اللہ کی مدد سے۔ میں وہاں سے جانے لگا۔ میرے قدموں سے اس بچے کا رونا لپٹ رہا تھا، لیکن بے بس تھا میں۔ میرے پاس کہنے کو کچھ بھی نہیں۔ آج میں تھک چکا ہوں تم لوگوں کو سمجھاتے سمجھاتے۔ کب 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 زندگی کو سمجھو گے؟ دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کرو گے تو انجام بھی کچھ ایسے ہی پاؤ گے۔ یہ تھی میری آج کی سٹوری۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ پلیز لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔